अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी लाहौर से हाजिर है। नाजरीन, लाहौर के एक बहुत पुर रौनक बाज़ार के करीब मैं मौजूद हूँ। नाजरीन, ये वो हॉस्पिटल है जहाँ से हज़ारों अफराद मुस्तफ़ीज़ हो सकेंगे, उनकी आँखों का इलाज हो सकेगा। और ये ट्रस्ट जो है ये मुफ्त लोगों का इलाज करता है। सबसे पहले आरिफ हमीद साहब से बात करते हैं, जो इस ट्रस्ट के वाइस प्रेसिडेंट हैं, नायब सदर हैं। हॉस्पिटल जब काम करेगा, कितने लोगों को इसका फ़ायदा होगा, कितने लोग इस्तेफ़ादा कर सकेंगे? माशाल्लाह, ये जो हमारा अदारा खुला है मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल, यहाँ पे 500 मरीज़ जो हैं 2 शिफ्टों में सुबह से शाम तक ये हम इनको स्क्रीनिंग भी करते हैं और उनका फ्री इलाज होगा पर्ची से लेके ऑपरेशन तक। तो रोज़ाना की तकरीबन हमारे 50 एवरेज होगी कि लोगों के ऑपरेशन हम कर सकें। गरीब नादार जो नहीं कुछ कर सकते बाहर, जिनके लिए रोशनी अंधेरा है, तो उसके लिए हमारा एक जज्बा आया है। हमारे साथ अल मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल वाले उन्होंने ताउन किया है। मेरा ताल्लुक़ जो है अपना अल मदीना ट्रस्ट से है, मैं SVP हूँ। तो यहाँ पे इंशाल्लाह यहाँ पे बेहतर से बेहतर इंतज़ाम करेंगे और लोगों का फ्री इलाज होगा इंशाल्लाह। आरिफ साहब, मुझे ये बताएं कि ये जो इलाज होगा ये नादार लोगों के लिए, गरीब लोगों के, बेशक। कोई पैसा उनसे नहीं लिया बिल्कुल। जाएगा? कहीं से भी वो आ जाए या सिर्फ लाहौर के डिवीज़न के लिए? कहीं से भी आ जाए, किसी एज में भी आ जाए, उसकी पहले स्क्रीनिंग होगी, उसके बाद उसका जो बाकायदा अच्छा इलाज हो सकता है वो किया जाएगा। और उसके लिए जो डॉक्टर जो हैं लाहौर के सबसे अच्छे डॉक्टर नासिर चौधरी साहब को हमने हायर किया है और वो भी माशाल्लाह बहुत दिल लगी से, ये जज्बे से काम कर रहे हैं हमारे साथ। और जो इक्विपमेंट जो हमने रखा है वो भी लेटेस्ट और बिल्कुल नया रखा है, ताकि जो फिको मशीन है वो खुद ही यानी कि आपका कैटरेक्ट निकालती भी है और लेंस भी डालती है। एक और आरिफ साहब, मैं पूछना चाह रहा था कि इस्लामाबाद में अगर आप आएँ तो रावलपिंडी में मोरगाह के मकाम पे एक अल शिफा हॉस्पिटल है, बेशक। बहुत बड़ा, उसके साथ आपका लिंक है। और दुनिया में कहते हैं कि लंदन के कुछ हॉस्पिटलों से भी आपका लिंक है और उनके साथ भी आपकी कोऑर्डिनेशन है। अल मुस्तफ़ा जो है ये 22 मुल्कों में इनका नेटवर्क है और इनको फंडिंग होती है वहाँ पे। और लेकिन यहाँ पे जो लाहौर में आए हैं हमारे साथ, तो इंशाल्लाह बहुत शफाफ तरीके से, बेहतर तरीके से इंशाल्लाह काम होगा इनका। तारिक साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, ये यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। मुझे ये बताएं कि इस तरह का जो इदारा होता है, एक पैशन, एक जज्बे के साथ बंदा काम कर सकता है, तो आपके पास ऐसी टीम भी है जो वॉलंटियर काम करती है, आपको फंडिंग करती है, आपके साथ मिल के काम करती है, इदारे भी शामिल हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का पैसा दिया भी हुआ था और ये जगह भी थी हमारे पास, लेकिन टीम नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल वाले जो ट्रस्ट है, उनके पास टीम थी, उनके पास जगह नहीं थी। अल्लाह ने हमें, जैसे मदीना खाली था और मुस्तफ़ा ने आगे पूरा किया, तो यही यहाँ कोई हिस्ट्री को किया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, हम जैसे वाइस प्रेसिडेंट हमारे बता रहे हैं कि यहाँ पे मरीज़ आएंगे और आंखों की रोशनी लेके जाएंगे, यानी कि जिसको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। मैंने बहुत जगह विज़िट भी किया है कि मामूली काम के लिए अगर वो उसको नज़र नहीं आ रहा, यानी वो सफ़ेद मोतिया है, 1 सेकंड का उसका ऑपरेशन है, तो अगर उसके लिए थोड़ा सा काम किया जाए तो उसको बनाई सारी उम्र के लिए मिल जाती है। अच्छा, मुझे तारिक साहब ये बताएं कि श्रीलंका एक ऐसा मुल्क है जो आंखों के अतिये पूरी दुनिया को देता है, जी हाँ। उनसे भी आपका लिंक है, अल शिफा से भी आपका है, दुनिया के दीगर ममालिक में उनका। और अल मदीना ट्रस्ट जो है ये कब से काम कर रहा है? अल मदीना ट्रस्ट 1982 से काम कर रहा है। अल मदीना ट्रस्ट का मैं भी सदर हूँ और इन्होंने मुझे जो इज़्ज़त दी है, उन्होंने आई हॉस्पिटल का भी मुझे सदर बना दिया है। इंशाल्लाह मैं बाकी उम्र जो बाकी रह गई है मेरी, इंशाल्लाह मैं इस पे ही अपना सारा काम करूँगा। तारिक साहब, अगर कोई लोग आपके साथ लिंक करके अपने इदारे को आपके साथ लिंक करते हैं, तरीक़ाकार क्या होगा, कैसे आपसे कर सकता है ताकि नेक काम में वो भी शरीक हो सके? मेरे दरवाजे हर बंदे के लिए खुले हैं कि वो इस कार खैर में जिस तरह भी करना चाहे, पैसे से करना चाहे, अपना वक़्त देना चाहे, अपनी मालूमात देना चाहे, जैसे आपने कहा दूसरे मुल्कों से हमें डोनेशन आ सकती है, वो करना चाहे, हम हर तरह खुले हैं और इंसानियत की खिदमत के लिए खुले हैं। नाज़रीन, मेरे साथ हैं अब्दुल रज़ाक साजिद साहब, जो इस ट्रस्ट के चेयरमैन हैं। बड़े तवील अरसे से बड़ी दिलजमी के साथ इस पे काम कर रहे हैं। आपका हॉस्पिटल तो एक तवील अरसे से पहले भी काम कर रहा है, तो इसके बाद जब आपका
इल्हाक हो गया मुख्तलिफ इदारों से, दुनिया के बड़े हॉस्पिटलों से, कितने लोगों को फ़ायदा पहुंच पाएगा यहाँ पे लाहौर में या फिर लाहौर डिवीज़न में? अलमुस्तफ़ा आई अस्पताल हमने यहाँ कैम्प किया। अलमुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट के ये स्लोगन है कि रोशनी सब के लिए। उसी स्लोगन के तहत हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो हम आई कैम्प करते हैं मुख्तलिफ देहातों में, मुख्तलिफ मकामात पर जाकर, उस आई कैम्प के ज़रिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख लोगों को नई रोशनी दे चुके हैं। और ये हमारी ख्वाहिश है कि ये कोई भी अंधेपन का जो शिकार है उसके इलाज मुफ्त करें हम। उसी सिलसिले में ये अलमुस्तफ़ा आई अस्पताल का हमने आगाज़ किया है। कराची में ऑलरेडी हमारे पहले हॉस्पिटल मौजूद थे, एक पंजाब में हमारा पहला यूनिट है ये। और इंशाअल्लाह ताला हमारी ये ख्वाहिश है हर शहर नगर नगर गली गली में हो, ताकि लोगों को जो बिनाई का प्रॉब्लम है, ये इतना बड़ा प्रॉब्लम है, उस शख्स को पता है जो शख्स ये खूबसूरत दुनिया देखने के काबिल नहीं होता। जो लोग खूबसूरत दुनिया देखना चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश होती है कि हम बिनाई हमें हमारी बहाल हो। ये छोटा सा ऑपरेशन होता है, ये छोटे ऑपरेशन की वजह से लोग इससे मुतासर होते हैं और उस वजह से ये लोग प्रॉब्लम शिकार होते हैं। तो ये मेरी ये ख्वाहिश है और हमारे अलमुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट की ये टीम की ये ख्वाहिश है कि हम लोगों को बिनाई बहाल करें, लोगों को रोशनी दें, ताकि ये खूबसूरत दुनिया जो है वो भी देखने के काबिल हो। अभी हम देखते हैं कि दुनिया में श्रीलंका वाहिद मुल्क है जो आंखों के अतिये देता है। हमारे मुल्क में अवेयरनेस नहीं है या क्या प्रॉब्लम है? अभी तक हमें उस तरह का रिस्पांस नहीं मिलता जिस तरह श्रीलंका से। जैसे मैं पहले अर्ज़ कर रहा था कि अलमुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट 1 लाख लोगों को नई रोशनी दे चुका है। अल्लाह का फजल करम है। जैसे श्रीलंका में लोग मरने पर आखिर डोनेट कर देते हैं, हमारे मुल्क में अभी वो अवेयरनेस नहीं है। यहाँ अवेयरनेस पैदा करने के लिए मैं उलमा इकराम से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो अपने माहौल में लोगों को अवेयरनेस दें, ताकि लोगों में अवेयरनेस आए, और जब अवेयरनेस आएगी फिर लोग इस पर अमल करेंगे। और किसी बंदे को रोशनी मिल जाए, मैं समझती इससे बड़ी दुनिया में दौलत नहीं है। ये जहाँ भी रोशन होगा, अगला जहाँ भी रोशन होगा, कब भी रोशन होगी। मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि पूरी पाकिस्तान को मिलकर अलमुस्तफ़ा का साथ दे, ताकि हम लोगों के अंदर ये रोशनी बहाल करें और साथ लोगों को अवेयरनेस पैदा करें कि इंसानी खिदमत करना सबसे बड़ी इबादत है। किसी गरीब शख्स की खिदमत करना, मैं समझता हूँ सबसे बड़ी इबादत यही है। खिदमत खल्क की बात होती है, आम आदमी जो बेचारा गरीब भी है, महंगाई भी है, तो ऐसे हालात में जब इस तरह के हॉस्पिटल बनते हैं, जो फलाई इदारे होते हैं, अच्छा है। इंशाल्लाह इस पे इतना उतरेंगे कि कोई भी आए और खुदा ना खास्ता इधर पेमेंट कर रहा हो तो हमें बताए। इसका मिशन ही यही है कि किसी से पैसा ना लेना और इलाज करना। हाँ सब एक चीज़ हम देखते हैं कि आज के मुआशरे में नफसा नफसी ज़्यादा है। अगर हम आ वाले दौर की तरफ आए, उस वक़्त फलाई कम ज़्यादा थे या आज मजबूरियाँ ज़्यादा बढ़ गई, लोगों में बीमारियाँ ज़्यादा? नहीं, पॉपुलेशन की वजह से बीमारियां भी बढ़ गई हैं। उस वक़्त इतनी अवेयरनेस नहीं थी। जब कोई बीमार होता था चश्मा लगवाता था ये वो, अब हर बंदा चेक कराता है, तो थोड़ा रश भी है। हाँ जी सब फ़र्क क्या है? अगर हम माजी के इंसानों को देखें, आज जज्बों की कमी हो गई, थोड़े से मसरूफियत, थोड़ा सा एक दूसरे से मसरूफ़ रहने की वजह से दूर होना, तो कोलिब्रेशन कम हो गई है, अफसोस है। तो नफसा नफसी का आलम है, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह जैसे ये काम हुआ है, इस तरह के बहुत लोग हैं जो अल्लाह के रास्ते में निकल के काम कर रहे हैं, तो अल्लाह इंशाल्लाह अपना निज़ाम को बरकरार ही रखेगा। हम लोग क्या चीज़ है, लेकिन इंशाल्लाह आपस में मोहब्बत रहेगी और अल्लाह करे कि हम लोग इस तरह नेक काम करने में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें और लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। आँख का जो ये कैमरा है, ये एक दफ़ा ख़राब हो जाए तो फिर नहीं जुड़ता। हम लापरवाही भी करते हैं बहुत सारी कि बच्चे की आँख है, कोई बात नहीं, ख़ुद से ड्रॉप डालिए उससे। इसके बारे में क्या कहें? पहले वक्तों में ऐसा होता था, इस पे तवज्जो नहीं दी जाती थी और लोग आँखों की बीमारियों से इतने आगाह नहीं थे।
آج جیسے جیسے ترقی کر رہا ہے سائنس اور اس آنکھوں کی بیماریوں کی آگاہی آتی جا رہی ہے لوگوں میں، اور ہمارا فرض ہے کہ ہم لوگوں میں آگاہی پیدا کریں کہ یہ بیماری ہے آنکھ کے متعلق، اس کا علاج ممکن ہے اور آپ پر کروانا لازم ہے۔ بڑا ہے، کوئی چھوٹا بچہ ہے یا کوئی بوڑھا ہے، اس کو آنکھ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، آنکھ کی بیماری ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہم لوگوں نے یہ ادارہ قائم کیا ہے تاکہ ہم لوگوں کو آنکھوں کی ریلیٹڈ جتنی بھی ڈیزیز ہیں ان کا علاج کر سکیں، لوگوں میں اویئرنیس پیدا کر سکیں کہ آنکھوں سے ریلیٹڈ بھی بیماریاں ہو سکتی ہیں اور ان کا علاج ممکن ہے۔ ابھی بدھ کو ہم لوگوں نے 50 مریضوں کے موتیے کا آپریشن کیا ہے اور وہ آپریشن کامیاب رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ کل انہوں نے وہ ہمارے پاس آئے ہیں، ان کی ہم لوگوں نے پٹیاں کھولی ہیں، ان کو دوائیوں کا بتایا ہے کہ یہ آپ نے ان کا مفت علاج ہوا؟ بالکل ان کا آپریشن بھی مفت ہوا ہے، ان کے اندر جو لینز ہے وہ بہترین لینز ہم نے ان کی آنکھ میں ڈالا ہے اور وہ لینز بھی بالکل مفت تھا۔ ناظرین، ہم ڈاکٹر ارشاد سے بات کریں گے کیونکہ یہاں پہ ٹرسٹ میں زیادہ تر آپریشن انہوں نے کیے اور انہوں نے ہی مریضوں کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ یہ جو ٹرسٹ ہے کب سے کام کر رہے ہیں اور اب تک کچھ یاد ہے کہ کتنے لوگوں کا آپ علاج کر چکے، ان کی روشنی بحال کر؟ جی 2 دن پہلے ہم نے 50 پیشنٹ آپریشن کیے، کل ہم نے دوبارہ ان کو فالو اپ کیا، مسئلہ سب پیشنٹ ٹھیک ہیں، کسی میں کوئی کمپلیکیشن نہیں آئی اور الحمدللہ تو فری علاج ہو رہا ہے، فری چیک اپ ہے، فری آپریشن ہے۔ انشاءاللہ دن بدن یہ بڑھتا جائے گا، او پی ڈی بھی بڑھتی جائے گی اور او ٹی بھی بڑھتا جائے گا۔ یہ دیکھیں آپ، یہاں پہ جتنا بھی اکیوپمنٹ ہے یہ آپ کی نظر میں معمولی ہوگا، لیکن اگر نظر کم ہو رہی ہے، اگر آپ ڈاکٹر کو چیک کراتے ہیں، پھر جب یہ گلاسز لگ جاتے ہیں تو آپ کی نظر رک جاتی ہے۔ اگر خدا نخواستہ آپ لاپرواہی کرتے ہیں، وہ معصوم بچہ جو آپ کی گود میں ہے، جس طرح پولیو کے قطرے نہیں پیتا اور ساری عمر محتاج رہتا ہے، اگر آنکھوں کی روشنی چلی جائے تو وہ اندھیروں میں کھو جائے گا اور اس اندھیروں کا جو تمام الزام ہے وہ آپ پہ ہوگا۔ اس لیے اگر کہیں قرب و جوار میں ایسا بچہ ہے تو فوراً اس کو ہاسپٹل میں دکھائیں، ایسے ٹرسٹ میں لے کے جائیں جہاں پہ علاج بھی مفت ہو اور لوگ آپ کا احترام بھی کریں۔ روبینہ، ایک چیز آپ ہمیں بتائیے گا کہ آج کی خاتون اگر لندن میں رہتی ہے اس کے پاس بڑی اویئرنیس ہے، ہمارے دیہاتوں میں خاتون کو اویئرنیس نہیں ہے، چھوٹا سا مسئلہ ہے بعد میں بگڑ جاتا ہے، آنکھ خراب ہو جاتی ہے۔ میں لنڈن سے آتی ہوں، ہر سال المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے لیے کام کرتی ہوں اور مجھے یہ موقع ملتا ہے کہ میں ان کے آئی کیمپس میں جاتی ہوں، دیہاتوں میں جاتی ہوں خود مجھے پرسنلی، اور میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ خواتین جن کا یہ مسئلہ ہے آنکھوں کا، وہ ضرور ان لوگ، خاص طور پہ مرد حضرات کو، کہ وہ اپنی عورتوں کو اور بچوں کو بھیجیں تاکہ وہ اپنی آنکھوں کا مکمل علاج کروا سکیں۔ اور نوجوان نسل جو ہے کیا وہ ایک دوسرے کو اس چیز میں آگے بڑھا رہی ہے کہ فلاحی کاموں میں آگے ہے، اس طرح کے ٹرسٹ بنائے جائیں، اس میں کام کیا جائے؟ میرا خیال ہے کہ کافی لوگ اب اس طرف آنا چاہیے سب کو، اور یہ ایک نیکی کا کام ہے تو نیکی کے کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ ڈالنا چاہیے۔ کسی بھی ملک میں، معاشرے میں آپ انقلاب لانا چاہتے ہیں، نوجوانوں کا آگے آنا ضروری ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آنکھوں کے عطیات آپ دیے جا رہے ہیں، لوگوں کا رجحان آ رہا ہے؟ میں تو کرنٹلی جی ایز اے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بھی کام کر رہا ہوں، میو میں بھی اور ادھر بھی۔ تو کل ہم نے آپریٹ کیے الحمدللہ 55 کے قریب پیشنٹ آپریٹ کیے، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ ان کو جو ریمارکیبل ویژول ریکوری ملی وہ ان کی خوشی ان کے چہروں پہ یہاں تھی۔ باقی آپ نے ڈونیشن کی بات کی، یہ ایک بڑا پرٹیننٹ کویسچن ہے کہ ادھر ہمارے تھوڑا سا کوئی ریلیجس میتھس اس طرح کی ہیں کہ لوگ اس کو ریلیکٹنٹ ہے اس معاملے میں ڈونیٹ کرنے کے بارے میں۔ تو ہمیں یوزلی جو کارنیا میں جو ٹرانسپلانٹیشن کرتے ہیں جو کہ بلائنڈ پیپل ہوتے ہیں ڈیو ٹو کارنیل ریزنز، وہ ہمیں امریکہ یا سری لنکا سے منگوانی پڑتی ہیں، جو کہ میں کاسٹ ایشوز بھی، اور پھر ظاہر ہے آف کورس جو ٹریولنگ ٹائم ہے وہ بھی ان کے ایفیکیسی میں پرابلم کرتا ہے۔ اگر ادھر ہم لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے تو آف کورس یہ ایک بہت بڑی ریولوشن ہوگی، تاکہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ ان... اچھا، آپ آئی کیمپ لگاتے ہیں جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ڈونیشن دیں، بلڈ دیں، لوگ دیتے ہیں، نوجوان دیتے ہیں، اسٹوڈنٹ دیتے ہیں، کیا اس پہ بھی آپ بریف کرتے ہیں کہ آپ آنکھوں کے احتیاط دیں؟ جی بالکل، یہ اویئرنیس ہم جو اپنے میو ہاسپٹل کے فورم سے بھی، اور ادھر جو ہماری ایک چیریٹیبل آرگنائزیشن فیضان ویلفیئر آرگنائزیشن، تو اس کے فورم پہ بھی، المصطفیٰ کے فورم پہ بھی ہم لوگوں کو ایک کانسٹنٹلی پبلک اویئرنیس دیتے رہتے ہیں اور موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں، تاکہ جو ایک پریونٹیبل ڈیزیزز ہیں وہ موٹیویشن اویئرنیس سے کام ہوگی۔ شوگر ہے، اگر آپ کنٹرول کر لیں گے تو آپ اس کی بلائنڈنس سے بچ سکتے ہیں، صرف سمپل کنٹرول اور اسکریننگ سے۔
ہم ڈونر کی تلاش میں، نوجوان نسل کی تلاش میں، نئے لوگوں کی، فلائی کارکنوں کی تلاش میں، آپ آگے آ رہے ہیں، اس میں کام ہو رہا ہے؟ جی ہم کوشش کر رہے ہیں اور یہی ہے کہ آگے اگلے جہان میں یہی کام آنا ہے، باقی تو سب یہاں پہ رہ جانا ہے. تو سب کو ہم کہیں گے، کنونس بھی کرنے کی کوشش کریں گے کہ اگر اپنا آگے کا اچھا کرنا ہے تو ادھر تھوڑا محنت کر لیں اس کام میں، تو دین اٹ ول بی ریوارڈنگ فار اس. یہاں پہ جو عالم دین ہیں ان کا بڑا اہم کردار ہے کہ جب ہم آنکھوں کے عطیات کی بات کرتے ہیں، مرنے کے بعد آنکھیں دینے کی بات کرتے ہیں، تو اس میں کوئی تھوڑا سا جھجک سی ہے. علماء اس میں اگر کردار کریں، میڈیا کرے تو یہ چیز حل ہو سکتی ہے. اس حوالے سے جس طرح آپ نے فرمایا، یہ تمام مذہبی لوگوں کے ساتھ ساتھ سیاسی، سماجی اور دینی رہنماؤں اور سماجی کارکنوں کی اصل قوم کو شعور بیدار کرنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح عطیہ دیا جائے. اور ہمارے ہاں جس طرح بزرگوں میں خدمت خلق کا جذبہ ہے، اس طرح نوجوانوں میں نہیں ہے. یہ قومی سطح پر اگر مہم کوئی کمپین چلے تو پھر فیوچر میں نوجوان خدمت خلق کی طرف آ سکتے ہیں. میڈم، اس طرح کی تقریبات جب ہوتی ہیں تو کتنا واضح طریقے سے میسیج جاتا ہے، اور آپ کیا میسیج دیں گی خواتین کو؟ اور خاص طور پہ ہم دیکھیں بہت سارے بچوں کو ہاسپٹل تک لایا بھی نہیں جاتا. المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ نے آئی ہاسپٹل کا افتتاح کیا ہے، اور اس موقع پر میں خاص طور پر چھوٹے بچوں کی ماؤں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ سائنٹیفکلی ہر بچے کی نظر جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے. بدقسمتی سے پاکستان میں بچوں کی صحت اور ان کی فلاح و بہبود پر مائیں اتنی توجہ نہیں دیتی ہیں جتنی کہ دی جانی چاہیے. ظاہری بات ہے ہم ایک غریب ملک ہیں. میں تمام ماؤں سے یہ درخواست کروں گی کہ ہر سال اپنے بچے کا کم سے کم ایک مرتبہ آنکھوں کا معائنہ کروایا کریں، ان کی آنکھوں کی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ روشنی زندگی کے لیے انتہائی اہم ہے. کالم نگار، صحافی، دانشور، ایک بڑا نام سہیل وڈیج کی شکل میں میرے ساتھ موجود ہے. وڈیج صاحب، ہم جب دیکھتے ہیں اس طرح کی تقریبات کو جہاں پہ سماج پہ بات ہوتی ہے، سماج کے لیے کام کیا جاتا ہے، کیا محسوسات ہیں؟ ہم ہر جگہ پہ آپ کو بھی دیکھیں، انسان سماج کے بغیر کچھ بھی نہیں، اور انسان نے اگر زندہ رہنا ہے سماج میں رہنا ہے. جب سماج نہیں تھا تو انسان جنگلی تھا، انسان وحشی تھا. انسان کے ذہن میں جب انسانیت آئی، جب ہیومینٹی آئی، تو انسان نے سماج بنایا. تو اس لیے ہر شخص پر یہ فرض ہے کہ وہ سماج کا حصہ بنے، سماجی سرگرمیوں میں حصہ لے، درد دل جو ہے وہ پیدا کرے. ہم نے دیکھا کہ تھیلیسیمیا کے بچے ہیں، ایک بڑی تنظیم ہے منو بھائی کی، اب آپ اس کو چلاتے ہیں دوستوں کے ساتھ. اس طرح کے جو آئی ٹرسٹ ہاسپٹل ہیں وہاں پہ بھی تو ڈونیشن کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ ہم ساری زندگی بھی جدوجہد کرتے رہیں تو ختم نہیں ہو سکتے. ہم تو بڑی تھوڑی کنٹریبیوشن کرتے ہیں، بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ دنیا میں بھی لوگ اس طرح وقت دیتے ہیں، اپنا ٹائم دیتے ہیں، اس طرح کی تنظیموں کے لیے کام کرتے ہیں، اور ہمیں اس سے فائدہ ہوتا ہے. بڑے فلائی منصوبے میں آپ شریک ہوئے، کیا فیلنگ ہے آپ؟ مصطفیٰ کے ساتھ اور عبدالرزاق ساجد صاحب کے ساتھ میری بڑی پرانی وابستگی ہے، اور ان کے کام کو کراچی سے حاجی حنیف طیب صاحب نے المصطفیٰ کے نام سے شروع کیا، اور ایک انٹرنیشنل تعارف المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کو ساجد صاحب نے دیا ہوا ہے. اور الحمدللہ ان کا کام روز بروز بہتر ہوتا جا رہا ہے، انٹرنیشنل بین الاقوامی معیار اور تقاضوں کے مطابق ہے. اور خاص کر پاکستان میں جو آنکھوں کی بیماریاں ہیں، اور اس میں خصوصاً موتیا کی بیماری، اس میں اویئرنیس نہیں ہے، آگاہی نہیں ہے، اس وجہ سے علاج میں تاخیر ہوتی ہے اور مشکلات پیش آتی ہے. اور کچھ بیشتر وسائل کی کمی کی وجہ سے اور سہولیات کی کمی کی وجہ سے دقتیں پیش آتی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں دیکھتا ہوں کہ یہ آنکھوں کے علاج کے حوالے سے یہ لاہور کا یہ سنٹر ایک ماڈل بنے گا، ایک مشعل راہ بنے گا، اور آگے بہت سارے انسانیت کو اس سے خیر ملے گا انشاءاللہ. یہاں پہ بھی آپ جاتے ہیں، چاہے لندن ہو چاہے یہاں پہ ہو، ہر جگہ کے اس طرح کے سماجی کاموں میں آگے آپ بڑھتے ہیں. کتنا بڑا ایک سکون کا کام ہے. اس کے لیے میسیج کیا ہو؟ بڑی آپ نے مہربانی آپ کی، بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے. دیکھیں، میں سچی بات بتاؤں، میں بنیادی طور پر ایک سوشل ورکر ہوں، بچپن سے لے کے آج تک. تو یہ ایک قدرت نے موقع دے دیا کہ وہاں برطانیہ کا ممبر آف پارلیمنٹ بن گیا،
यहाँ गवर्नर बन गया। बुनियादी तौर पे मैं सोशल वर्कर हूँ और चैरिटी के काम करके एंजॉय करता हूँ। लोगों के चेहरों पे खुशी ला के, लोगों के मदद करके मुझे सुकून मिलता है। और मैं हमेशा अपने बच्चों को भी एक ही बात हमेशा समझाई है कि अगर आपके पास दौलत बहुत ज़्यादा होगी तो मुझे इतनी खुशी नहीं होगी, लेकिन अगर मुझे लोग ये बताएंगे कि आपके लिए हम किसी नेक काम के लिए गए थे और आपने उनकी मदद की, तो इस बात से मुझे खुशी होगी। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लोग चैरिटी में नंबर 1 हैं। चौधरी साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी चैरिटी को फॉलो करते हैं, शौकत खानम उसकी बड़ी मिसाल है, नमल उसकी है। एक मैसेज, क्योंकि लोग आपकी बात को बहुत सुनते हैं, उस पर अमल करते हैं, आप एक बड़ी समाजी शख्सियत हैं। मैसेज जी, जिन लोगों को अल्लाह ताला ने ताकत दी है, इज़्ज़त दी है, दौलत दिया है, तो मैं तो उनसे एक ही बात कहता हूँ कि अगर उनका पैसा, उनकी दौलत गरीब लोगों के काम नहीं आती, इंसानियत की खिदमत के लिए काम आती, तो ये सारी चीज़ें बेकार हैं, इनका कोई फ़ायदा नहीं है। और आप दुनिया की तारीख़ पढ़ के देख लें कि आज तक तारीख़ ने कभी किसी एक शख्स का नाम मुझे बता दें कि तारीख़ ने उसका नाम ज़िंदा रखा है कि उसके पास दौलत ज़्यादा थी, उसके पास बैंक बैलेंस बड़ा था, उसके पास बंगले बड़े थे। हमेशा तारीख़ ने उन लोगों को याद रखा है जिन लोगों ने इंसानियत की खिदमत की है। तो अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट भी इंसानियत की खिदमत कर रहा है, मैं इनके लिए दुआ गो हूँ। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि माशाल्लाह हमारे ड्यूरिंग कोविड-19 हमने पंजाब में जो हमारी 165 ऑर्गेनाइजेशन हमारे साथ काम कर रही थी, हमने 10 अरब रुपए से ज़्यादा की चैरिटी जो है की है। 20 लाख फैमिलीज़ को उनके घरों तक 1 महीने का राशन पहुंचाया है। तो ये बड़े अजीम लोग हैं, बड़े जनरस हैं। मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने भी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन करते हैं। ये जो अदारे चल रहे हैं इनमें बहुत ज़्यादा, आप देख लें कि जितने भी ये अदारे हैं, शौकत खानम है, नमल है, अल शफा ट्रस्ट था, एदी ट्रस्ट था, फातमीद फाउंडेशन थी, सरवर फाउंडेशन है, मुस्लिम हैंड्स है, इस्लामिक एड है, जितने भी आप यूं नेम, अखुव्वत है, इन तमाम की बुनियादों में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कंट्रीब्यूशन मौजूद है। तकरीब इस बात की गमाजी करती है कि पाकिस्तान के कोने कोने में वो दर्द दिल रखने वाले लोग मौजूद हैं जो इंसानियत की फलाह और बका का काम करना चाहते हैं। ये अजीम ट्रस्ट जब काम करेगा तो हज़ारों नहीं लाखों बच्चों को, मर्दों को, औरतों को, बुज़ुर्गों को आँखों की रोशनी मिलेगी और वो लोग हमेशा तारीख़ में ज़िंदा रहेंगे जो लोगों के अंधेरे दूर करते हैं, रोशनी के लिए काम करते हैं। आज हमारी ज़रूरत है कि हम मिलकर इंसानियत की बेहतरी के लिए और फलाह के लिए मुआशरे और मुल्क को बेहतर बनाएं। यहाँ पे अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट का काम हम देखें या फिर दीगर इदारों का, यहाँ पे आने वाली शख्सियात का काम देखें तो यकीनन यही वो लोग हैं जिनको हम आगे बढ़कर सलाम करेंगे और हमें इनकी पैरवी करना होगी। हमें इन जैसे समाजी वर्कर तलाश करने होंगे। आज हमें ईदी की ज़रूरत है, आज हमें शौकत खानम हॉस्पिटल बनाने वालों की ज़रूरत है। इसी के साथ साथ हमें अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट और इस जैसे इदारे बनाने की ज़रूरत है। इसी ख्वाहिश के साथ असमत हाशवानी को लाहौर से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह नेगहबान।